अस्सलामु अलैकुम। तो लीजिए, आज मैं हाजिर हूँ आप लोगों के रूबरू उर्दू कहकशां है उसको लेकर। तो उर्दू कहकशां चैप्टर नंबर 1, आज यहाँ से हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं और पढ़ाई की शुरुआत करते हैं। तो आप देखें कि उर्दू कहकशां में जो चैप्टर नंबर 1 है, सबक नंबर 1, उसमें है नज़ीर अहमद की कहानी। ये एक खाका है, ठीक है। अफसाना, नाविल, नज़म, ये सब जितनी भी चीज़ें हैं उसमें एक कैटेगरी खाका का भी हुआ करता है। और ये जो आप देख रहे हैं नज़ीर अहमद की कहानी, ये थोड़ा सा लिखा गया है। इनका पूरा टाइटल है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बानी, ठीक है। तो आपके चैप्टर में बस इतना ही लिखा गया है, इसलिए मैंने इसको लिखा है। और लेकिन पूरा नाम जो है नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बानी। इसके लिखने वाले जो राइटर हैं, मुसन्निफ़, जिसे उर्दू में मुसन्निफ़ कहा जाता है, वो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग। इन्होंने ही इस कहानी को लिखा है, ठीक है। और ये खाका है। तो आपने अफसाना को समझा है, नाविल को समझा है, नज़म को समझा है, गीत को समझा है। तो आइए हम खाका को भी समझ लेते हैं कि खाका किसे कहा जाता है। सबसे पहली बात यह है कि खाका का आगाज़ और खाका का इब्तिदा मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग ने ही किया है। उर्दू तरक्की में खाके की इजादात के जो मुसन्निफ़ है वो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग ही हैं और इन्हीं से खाका का आगाज़ हुआ है। तो खाका उसे कहा जाता है कि किसी इंसान के औसाफ, किसी इंसान की शख्सियत, किसी इंसान की काबिलियत को तहरीर किया जाए, बयान किया जाए, उसे खाका कहा जाता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई बंदा मेरे साथ हमेशा रहता हो और हमारी एक्टिविटी को देखता हो, हमारे कैरेक्टर को देखता हो, हमारी काबिलियत को देखता हो, सलाहियत को देखता हो, मेरी शख्सियत क्या है उससे वो वाकिफ़ हो, तो मेरे औसाफ को जब वो बयान करेगा और तहरीर करेगा तो उसे खाका कहा जाता है। तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग ने नज़ीर अहमद के औसाफ बयान किए हैं, नज़ीर अहमद की शख्सियत के बारे में बताया है, लिखा है, तो उसे खाका कहा जाता है। और इसलिए कि नज़ीर अहमद और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग का एक कॉन्टेक्ट था, मतलब इस तरह का कॉन्टेक्ट था कि नज़ीर अहमद मौलवी साहब थे, ये पढ़ाते थे मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग को। और जब इस उस्ताद और शागिर्द जब पढ़ने और पढ़ाने का मामला हुआ करता था तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग ने अपने उस्ताद के अंदर की काबिलियत को देखा, टीचर के अंदर की शख्सियत को देखा, तो उसके ऊपर जो है इन्होंने तहरीर कर दी और खाका लिखा। तो हम लोग इस कहानी को पढ़ेंगे, उससे पहले मुसन्निफ़ के हालात ज़िंदगी हमें पढ़ने बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए कि क्वेश्चन में आ जाता है कि आप मुसन्निफ़ के हालात ज़िंदगी बयान करें, उनकी जाए पैदाइश बयान करें। तो हम लोग इस मुसन्निफ़ के हालात ज़िंदगी को पढ़ेंगे और समझेंगे। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि नज़ीर अहमद और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग का जो रिश्ता था वो कैसा रिश्ता था। तो रिश्ता ऐसा था कि फ़रहतुल्लाह बैग स्टूडेंट थे और नज़ीर अहमद जो हैं ये उस्ताद थे और ये पढ़ने आते थे नज़ीर अहमद के पास। फिर उनकी जो है ना काबिलियत इसे समझ में आई तो इन्होंने खाका लिखा था। तो आइए शुरू करते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग की पैदाइश अगस्त 1885 ईस्वी में हुई, ठीक है। और यही पैदाइश दुरुस्त है, इसलिए इस चैप्टर में 2 पैदाइश लिखे गए हैं मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग के। दूसरा है सितंबर 1883 ईस्वी, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है। ये घर के लोग कहा करते हैं कि सितंबर 1883 को पैदा हुआ, लेकिन मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग खुद कहते हैं कि मेरी पैदाइश अगस्त 1885 को हुई है और यही दुरुस्त है, आप इसे दुरुस्त न समझें। इनकी जो जाए पैदाइश है वो चूड़ी वालान दिल्ली यानी दिल्ली में ये पैदा हुए हैं। इनके जिद्द अमजद बदख्शां से तरके वतन होकर शाह आलम सानी के दौर में हिंदुस्तान आए थे। इनके आबाओ अजदाद जो थे, इनके जो पूर्वज थे, इनके दादा परदादा थे, वो बदख्शां जो एक जगह है वहाँ उस जगह को छोड़कर, उस वतन को छोड़कर शाह आलम सानी के दौर में हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए थे। इनके वालिद का नाम मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बैग था। निज़ामुद्दीन दरगाह के बुज़ुर्ग सैयद वलीउल्लाह ने बिस्मिल्लाह कराई थी। इनकी इब्तिदाई तालीम जो होने लगी तो निज़ामुद्दीन दरगाह जो में मस्जिद है वहाँ एक बुज़ुर्ग रहा करते थे जिसका नाम था सैयद वलीउल्लाह, और इन्होंने ही इसकी बिस्मिल्लाह कराई थी।
मौलवी कमरुद्दीन ने इन्हें कुरान पढ़ाया था। ये 10 रोज़ के से तकरीबन तो इनकी वालिदा जो है वो इस जहान से फौत कर गई और इनकी परवरिश इनकी फूफी हुस्न जहां बेगम ने की थी। उसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल कश्मीरी से एंट्रेंस का इम्तिहान पास किया और 1901 ईस्वी में हिंदू कॉलेज में दाखिला लिया और 1903 ईस्वी में इंटरमीडिएट की सनद हासिल की और सेंट स्टीफन्स कॉलेज से बीए और एमए किया। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग जो तालीम हासिल की वो आपने देख लिया, कहाँ से तालीम हासिल की। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स मैं ज़बानी आपको सुना दूं कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग की जब तालीम मुकम्मिल हो गई तो तलाश माश के लिए ये हैदराबाद गए और हैदराबाद में एक स्कूल में अंग्रेज़ी टीचर पर ये बहाल हुए और वो वहाँ दर्स देते रहे। फिर कुछ अरसे के बाद वो हाई कोर्ट में मुतरजम हो गए, यानी तर्जुमा करने वाले हो गए। और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग की शादी जो हुई वो चचा ज़ाद बहन यानी चचा साजिद बैग की लड़की थी, वो था नसीमा सुल्ताना, उससे शादी हुई। फिर उसके इंतकाल के बाद उसी की बहन थी हमीदा सुल्ताना, उससे इसकी शादी हुई। आगे आप देखें कि फ़रहतुल्लाह बैग का इंतकाल 27 अप्रैल 1947 ईस्वी को हुआ, यानी कि देश की आज़ादी को कुछ दिन थे तो इनका इंतकाल हो गया। देश की आज़ादी अगस्त में हुई है और इनका इंतकाल 27 अप्रैल को हो गया, लेकिन सन ईस्वी 1947 ही है। और इनके खाके की जो किताबें हैं उसमें से है दिल्ली का यादगार मुशायरा, ये एक तहरीर है खाके की। फिर है फूल वालों की सैर, ये तहरीर है खाके की और बहुत मशहूर किताब है। मज़ामीन इन्होंने लिखे हैं, उसमें से एक है मज़ामीन फ़रहत, आप इसे याद रखेंगे। इनकी और भी दीगर किताबें हैं और भी दूसरी किताब है जिसमें से इंशा, दीवान यकीन और दीवान नज़ीर, मेरी दास्तान और मेरी शायरी, ये सब इनकी किताबें हैं। ठीक है, तो ये थे थोड़े से डिटेल्स मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग के। अब हम कहानी को पढ़ेंगे और कहानी को समझेंगे। तो सबसे पहली चीज़, कहानी में जो किरदार है, कहानी में जो कैरेक्टर है, उसका नाम क्या है। तो आप देखें, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग खुद एक कैरेक्टर करने वाले हैं और उन्होंने ही इस कहानी को लिखा है। दूसरा है मियाँ दानी और तीसरा है मिस्टर रज़ा। ये जो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग और मियाँ दानी हैं, ये दोनों जिगरी दोस्त होते हैं और बहुत क्लोज़ फ्रेंड होते हैं। और मिस्टर रज़ा जो है ये क्लासमेट होते हैं, मतलब कि क्लास के साथी होते हैं, क्लास के दोस्त होते हैं। ये जो पूरी कहानी है वो इन्हीं तीनों पर लिखी गई है और नज़ीर अहमद पर लिखी गई है। इस कहानी के अंदर जो है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बैग जब मौलवी साहब के पास पढ़ने आते हैं तो उनसे जो गलती हुआ करती है वो एराब की गलती हुआ करती है, यानी जिस शेर को पढ़ रहे होते हैं उसमें इनसे यही गलती होती है कि ज़बर को ज़ेर पढ़ते हैं और ज़ेर को ज़बर पढ़ते हैं। कभी पेश को जो है ज़ेर पढ़ लेते हैं, ज़बर पढ़ लेते हैं, यानी कि जो हरकत सकनात में जो आते हैं ज़बर ज़ेर पेश तशदीद वग़ैरह, इनकी गलती हुआ करती है इनसे। और मियाँ दानी से जो गलती होती है पढ़ाई के दौरान, वो शेर को नस्र कर देते हैं, यानी जो शेर लिखा रहता है ना उसमें शेर का जो अंदाज़ होता है वो एक अलग अंदाज़ होता है और बातचीत का जो अंदाज़ होता है वो अलग अंदाज़ होता है। तो ये साहब क्या करते हैं, शेर को भी बातचीत के अंदाज़ में पढ़ लेते हैं। और मिस्टर रज़ा भी यही करते हैं, यानी मिस्टर रज़ा इनसे भी आगे निकल जाते हैं और शेर को नस्र पढ़ने लगते हैं। एक चीज़ याद रखें आप, मुतनब्बा की एक शायरी थी जिसको पढ़ने के लिए मौलवी नज़ीर अहमद ने कहा था मिस्टर रज़ा से। ठीक है, तो आइए अब हम लोग जो है इस कहानी की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या लिखा गया है। तो इसके अंदर ये है कि फ़रहतुल्लाह बैग, मियाँ दानी और मिस्टर रज़ा। तो फ़रहतुल्लाह बैग और मियाँ दानी ये दोनों मदरसा जाते हैं पढ़ने के लिए और 11 साढ़े 11 बजे मदरसा से वापस आते हैं। वापस आने के बाद मौलवी नज़ीर अहमद से बातचीत हुई रहती है कि आप मुझे पढ़ा देंगे। तो मौलवी नज़ीर अहमद इन्हें कहते हैं कि 1:30 बजे मेरे घर पर पहुंच जाना तो मैं पढ़ाऊंगा। लेकिन मौलवी नज़ीर अहमद अपनी ज़बान के बड़े पक्के होते हैं और वादों के बड़े पक्के होते हैं। जो वक़्त जिसको दिया उस वक़्त पर उसे आना होगा। अगर आप उससे थोड़ी सी भी ताख़ीर करते हैं, लेट करते हैं तो दरवाज़ा बंद कर दिया जाता था। तो ये दोनों
میاں دانی اور فرحت اللہ بیگ مدرسہ سے واپس آنے کے بعد مدرسے کی جو سبق ہوتے ہیں اس کو دہرانے کے بعد، یاد کرنے کے بعد 1:30 بجے پہنچ جاتے ہیں مولوی نذیر احمد کے دروازے پر، اور وہاں اندر آنے کی آواز آتی ہے، اندر جاتے ہیں اور مولوی صاحب اٹھ کر کے بیٹھتے ہیں۔ اور مولوی صاحب کا جو طریقہ ہوتا ہے پڑھانے کا، وہ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ خود مولوی صاحب چوکی پر بیٹھے رہتے ہیں اور اپنے شاگردوں کو بھی چوکی پر بیٹھاتے ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ شاگردوں کو سمجھنے میں کسی طرح کی کوئی دقت نہیں ہوتی ہے۔ پھر پڑھائی چلتی ہے، پہلا دن کا پڑھائی ہے، اس میں جو ہے مرزا فرحت اللہ بیگ جب پڑھتے ہیں تو ان سے جو ہے اعراب کی غلطی ہوتی ہے، اور میاں دانی پڑھتے ہیں تو ان سے جو ہے شعر کو نثر پڑھتے ہیں۔ پھر بڑے اچھے سے پڑھائی ہوتی ہے، پڑھائی کے بعد وہاں سے چھٹی ملنے کے بعد یہ لوگ کالج جاتے ہیں، ہندو کالج میں بھی پڑھنے جا رہے ہوتے ہیں، اور آپ نے حالات زندگی میں سنا تھا کہ ہندو کالج میں داخلہ لیا تھا۔ ہندو کالج دونوں دوست پڑھنے جاتے ہیں تو مولوی نذیر احمد کی تعریف کے پھول باندھ دیتے ہیں، بہت تعریف کرتے ہیں فرحت اللہ بیگ اور میاں دانی کہ ہمارے جو استاد ہیں مولوی نذیر احمد بڑے اچھے سے پڑھاتے ہیں اور بہت بڑھیا سمجھاتے ہیں، تعریف کے پھول باندھ دیتے ہیں۔ تو اسی میں جو ہے نا مسٹر رضا ہوتا ہے اور یہ کہتے ہیں فرحت اللہ سے اور میاں دانی سے کہ مجھے بھی مولوی صاحب کے پاس پڑھنے جانا ہے۔ تو انہوں نے کہا چلو میرے ساتھ، تو مسٹر رضا نے کہا نہیں مجھے نہیں جانا ہے، پہلے اجازت لو، اجازت لینے کے بعد میں آؤں گا۔ انہوں نے کہا چلو بھائی اجازت کو چھوڑو میرے ساتھ چلو، لیکن مسٹر رضا نہیں گئے۔ تو جب دوسرا دن ہوا اور دوسرے دن میاں دانی اور فرحت اللہ بیگ مولوی نذیر احمد کے گھر پر گئے تو یہ کہانی بتایا کہ مسٹر رضا جو ہے ہمارا دوست وہ بھی آپ کے یہاں پڑھنا چاہتا ہے۔ تو مولوی صاحب نے کہا کہ آپ اسے لے کر کے کیوں نہیں آئے؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ کی اجازت چاہیے تھی، تو آپ نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے اجازت ہے لے کر کے آنا۔ تیسرے دن جو ہے یہ پہلے مسٹر رضا پہلے پہنچ چکے تھے اور میاں دانی اور یہ جو ہے کیا کہتے فرحت اللہ بیگ بعد میں پہنچے۔ پھر تینوں کمرے کے اندر داخل ہوئے اور تینوں کو بٹھایا گیا اور تینوں کو پڑھانا شروع کر دیے، کہا کتاب لاؤ، کتاب دیا گیا۔ اس کے بعد پڑھائی شروع ہو گئی۔ تو پڑھائی کا جو معاملہ تھا تو فرحت اللہ بیگ کہتے ہیں کہ کسی دن میں پڑھتا تھا پہلے اور میاں دانی سنتا تھا، اور کسی دن میاں دانی پہلے پڑھتا تھا تو میں سنتا تھا، اور ایک کتاب جو ہے نا اپنے استاد کے ہاتھ میں دے دی تھی اور ایک ہی کتاب سے کام چل رہا تھا۔ اس دن جب کہا استاد نے کہ پڑھو تو ہم سب خاموش رہے۔ مولوی صاحب نے کہا کہ مسٹر رضا تم ہی پڑھو۔ تو مسٹر رضا کو یہ متنبع کی جو شعر تھے وہ دیا گیا پڑھنے کے لیے، آپ متنبع کے شعر کو پڑھو۔ جب مسٹر رضا نے متنبع کے شعر کو پڑھا تو شعر کا گلا گھونٹ دیا، یعنی کہ میاں دانی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا اور شعر کو نثر بنانے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ تو یہاں پر جو ہے مولوی صاحب نے مسٹر رضا سے کہا کہ مسٹر رضا میں تمہیں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میری مانو گے؟ تو مسٹر رضا نے کہا کہ جی آپ فرمائیں۔ کہا کہ وعدے سے مکرو گے نہیں؟ کہا نہیں آپ نہیں مکریں گے۔ کہا کہ تم میرے یہاں مت آیا کرو، اور میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہمیشہ کے لیے آنا، لیکن کچھ دن کے لیے تم کہیں اور جاؤ، پڑھو، سمجھو، بیسک چیز کو سمجھو، اس کے بعد میرے پاس پڑھنے آنا۔ یعنی بڑی بے عزتی ان کی ہو گئی۔ پھر اس کے بعد باری آئی فرحت اللہ بیگ کی، تو انہوں نے اس دن کیا کیا، اعراب کی غلطی میں اتنی زیادہ غلطی کی کہ حد کر دی۔ پھر میاں دانی کو کہا پڑھنے کے لیے، تو انہوں نے شعر میں اتنی زیادہ غلطی کی، شعر کو ایسا بنا دیا کہ نثر میں کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ اب کیا ہوا، مولوی صاحب کا پاڑا چڑھ گیا اور 120 ڈگری کا پارا چڑھ گیا، غصہ چڑھ گیا، اور کتاب کو ہاتھ میں یوں لے کر مولوی صاحب پھینکے کہ دروازے سے باہر ہوتے ہوئے آنگن صحن میں جا کر کے کتاب گری، اور کہا جاؤ میرے گھر سے نکل جاؤ، میں تم لوگوں کو نہیں پڑھاؤں گا۔ اب جو ہے میاں دانی تھوڑے سے خوف کھا گئے اور آنکھوں میں ہی اپنے دوست فرحت اللہ بیگ سے کہا کہ چلو، لیکن آنکھوں کے اشارے سے فرحت اللہ بیگ نے کہا کہ بیٹھو، ہم نہیں جائیں گے، ہم ٹس سے مس نہیں ہوں گے، ہم آج ہی پڑھیں گے۔ بس خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہے۔ مولوی صاحب نے کہا کہ ہم تم لوگوں کو نہیں پڑھائیں گے، تم لوگ یہاں سے نکل جاؤ، لیکن یہ لوگ ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ تھوڑی دیر خاموشی چھائی رہی، مولوی صاحب چپ چاپ بیٹھے رہے، اور تھوڑی دیر کے بعد مولوی صاحب کہتے ہیں یوں یہاں کیوں بیٹھا ہے، تم لوگ نکلتے ہو یا نہیں نکلتے ہو؟ تو یہاں فرحت اللہ بیگ کہتے ہیں کہ ہم نہیں نکلیں گے، ہم ٹس سے مس نہیں ہوں گے جب تک کہ ہمیں کوئی دھکا مار کر کے باہر نہ نکال دے، ہم ٹس سے مس نہیں ہونے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد مولوی صاحب نے کہا کہ میری مانو، میری طبیعت خراب ہے،
میں آج نہیں پڑھاؤں گا، کل آنا۔ لیکن فرحت اللہ بیگ نہیں مانے۔ جب میاں دانی اٹھنے لگے تو فرحت اللہ بیگ نے اس کے زانوں پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا کہ بیٹھو، پڑھیں گے تو آج ہی پڑھیں گے اور بغیر پڑھے ہوئے ہم نہیں جائیں گے۔ فرحت اللہ بیگ ضد پر اڑ گئے اور آخر میں کیا ہوا کہ مولوی صاحب کو پڑھانا پڑا اور کہا کہ لو بھائی تم جیتے اور ہم ہارے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو ہے مولوی صاحب نے فرحت اللہ بیگ سے کہا، اپنے شاگرد سے کہا کہ تم لوگ تو استاد کے استاد نکل گئے، یعنی کہ کہا کہ تم لوگ استاد کے استاد نکل گئے، اور دعا دی کہ خدا تم لوگوں کو محفوظ رکھے۔ ایسے شاگرد اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے۔ جب یہ تمام باتیں ہو گئی تو مولوی صاحب نے کہا کہ اسی کو کہتے ہیں علم حاصل کرنے کا شوق۔ میں تو تمہیں آزما رہا تھا، میں دیکھ رہا تھا کہ تمہارے اندر لگن کتنی ہے، تمہارے اندر شوق کتنی ہے پڑھنے کی۔ اگر تو نکل جاتا میرے ڈانٹ پر، میں دوبارہ کبھی تمہیں اپنے گھر کے اندر داخل نہیں ہونے دیتا اور کبھی نہیں پڑھاتا، لیکن تو استاد کا استاد نکل گیا۔ اللہ تم کو محفوظ رکھے اور ایسے شاگرد اللہ سب کو نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ آپ کا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوا۔ اس چیپٹر سے مجھے پتہ یہ چلا کہ پڑھنے کا شوق اگر ہمارے اندر ہو اور جذبہ ہو تو استاد کتنا بھی ناراض ہو منا ہی لیا جاتا ہے، جیسے کہ فرحت اللہ بیگ نے مولوی نذیر احمد کو منا لیا اور پڑھانے پر مجبور کر دیا۔ تو آئیے اب ہم اس چیپٹر کے سوالات کو دیکھتے ہیں اور جوابات کو دیکھتے ہیں کہ سوال کیا ہے اور جوابات اس کے کیا ہوں گے۔ تو آئیے اب ہم سوالات کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سوال کیا ہے اور جوابات کیا ہوں گے۔ تو یہ آپ کے چیپٹر کے سوالات ہیں، آپ تصویر میں بھی دیکھتے رہیں۔ تو سب سے پہلے آپ بتائیے، یعنی آبجیکٹو سوال آپ کو ٹک کرنا ہے۔ نمبر 1، اردو کا پہلا باضابطہ خاکہ کون سا ہے؟ یعنی اردو کا پہلا باضابطہ خاکہ کون سا ہے؟ تو آپ لکھیں گے ڈی، نذیر احمد کی کہانی، کچھ میری اور کچھ ان کی زبانی۔ نمبر 2، اردو کا پہلا خاکہ نگار کون سا ہے؟ تو آپ لکھیں گے ڈی، مرزا فرحت اللہ بیگ۔ نمبر 3، نذیر احمد فرحت اللہ بیگ کے کون تھے؟ تو آپ ٹک لگائیں گے سی، استاد تھے۔ نمبر 4، فرحت اللہ بیگ کے ساتھ مدرسے میں کون تھا؟ تو آپ لگائیں گے بی، میاں دانی تھا۔ نمبر 5، نذیر احمد کا تعلق کس صنف سے ہے؟ تو نذیر احمد کا جو تعلق ہے وہ ناول سے ہے، آپ یاد رکھیں گے ناول سے ان کا تعلق ہے، یہ ناول نگار تھے۔ اب بات آتی ہے مختصر گفتگو کی۔ نمبر 1، فرحت اللہ بیگ اور میاں دانی مولوی صاحب کے گھر کیوں جاتے تھے؟ تو یہ دونوں مولوی صاحب کے گھر تعلیم حاصل کرنے کے لیے جاتے تھے، سیکھنے کے لیے جاتے تھے، پڑھنے کے لیے جاتے تھے۔ نمبر 2، کس عربی شاعر سے متعلق سبق پڑھانے کے دوران میاں رضا کی چھٹی ہو گئی؟ تو میاں رضا کی جو چھٹی ہو گئی وہ متنبع کے شعر کے پڑھنے کے دوران ان کی چھٹی کر دی گئی، یعنی بہت زیادہ غلطی کرتے تھے جو میاں دانی کے بھی باپ نکل گئے، اور مولوی صاحب نے انہیں کہہ دیا کہ بھائی تم جاؤ پہلے کہیں سے سیکھ کر کے آؤ، پڑھ کے آؤ، پھر میں تمہیں پڑھاؤں گا۔ نمبر 3، فرحت اللہ بیگ شعر خوانی میں کس طرح کی غلطی کرتے تھے؟ تو فرحت اللہ بیگ جب شعر پڑھتے تھے تو ان سے اعراب کی غلطی ہوا کرتی تھی، یعنی زبر کو زیر، زیر کو زبر، پیش کو زبر، زبر کو پیش، یعنی اس طریقے کی غلطی ان سے ہوا کرتی تھی۔ اب آگے دیکھیں کہ میاں دانی شعر پڑھنے میں کیسی غلطی کیا کرتے تھے؟ تو میاں دانی جب شعر پڑھتے تھے تو ان سے جو غلطی ہوتی تھی وہ شعر کو جو ہے نا نثر بنا دیتے تھے، یعنی بات چیت بنا دیتے تھے۔ شعر پڑھنے کا ایک الگ انداز ہوتا ہے اور بات کرنے کا ایک الگ انداز ہوتا ہے۔ جیسے میں ایک شعر آپ کے سامنے رکھتا ہوں تو دیکھیں گے اس کا انداز۔ یہ مرزا غالب کا شعر ہے کہ میلا لباس دیکھ کر یوں فیصلہ نہ کر، یہ کون سا درخت ہے پھل بتائے گا۔ اسے انداز کہا جاتا ہے، اور اسے ہم بات چیت کے طرف پڑھیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ مولوی صاحب کو غصہ آئے گا۔ تو میاں دانی ایسے ہی پڑھا کرتا تھا جس سے مولوی صاحب کو غصہ آ گیا۔ نمبر 5، مولوی صاحب کو پڑھانے کا کیا طریقہ تھا؟ مولوی صاحب کے پڑھانے کا کیا طریقہ تھا؟ تو مولوی صاحب خود چوکی پر بیٹھتے تھے اور شاگردوں کو بھی چوکی پر بٹھاتے تھے۔ اب ہے تفصیلی گفتگو، یعنی لمبے جوابات چاہیے۔ تو نمبر 1، مولوی صاحب اپنے شاگردوں سے کیوں غصہ ہوئے؟ مولوی صاحب اپنے شاگردوں سے اس لیے غصہ ہوئے کہ ان کے شاگرد جو ہے ایک دن پڑھائی کے دوران اتنی غلطی کر دی کہ حد پار کر دی، اور مولوی صاحب غصہ میں آ کر کے کتاب کو باہر پھینک دیا۔ نمبر 2، فرحت اللہ بیگ نے اپنے استاد سے کیا سیکھا؟ فرحت اللہ بیگ نے اپنے استاد سے بہت کچھ سیکھا، شاگردوں کو کیسے دعا دیا جاتا، یعنی بہت کچھ سیکھا۔
नंबर 3, फरहतुल्लाह बेग की खाका निगारी के बारे में लिखिए। यानी फरहतुल्लाह बेग जो खाका निगारी क्या करते थे, यानी खाका लिखते थे, उसके बारे में आपको लिख देने हैं। तो आपने इस चैप्टर में खाके को पढ़ा है, चाहे तो आप उसके बारे में भी लिख सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं नंबर 4, जब तक कोई धक्के देकर नहीं निकालेगा उस वक्त तक तो हम जाते नहीं, अगर जाएंगे तो फिर आ जाएंगे। ठीक है, ये बात जो है, ये कौल किसकी है, ये किसने कहा था? तो ये जो है ना, फरहतुल्लाह बेग ने कहा था कि जब तक मुझे कोई धक्के मार कर नहीं निकालेगा हम नहीं जाएंगे, अगर हम गए तो फिर वापस आ जाएंगे। ये बात फरहतुल्लाह बेग ने कही थी। और कब कही थी? जब मौलवी साहब गुस्सा में आ गए और कहे जाओ निकलो, तो ये दोनों टस से मस नहीं हो रहे थे। ठीक है, अब इसी से जुड़ा हुआ सवाल है कि इस कौल में धक्के देने की बात क्यों की गई? तो इसलिए की गई कि मौलवी साहब गुस्सा में कहे थे तुम लोग चले जाओ, लेकिन ये दोनों खामोश रहे और बैठे रहे, जाने का नाम नहीं ले रहे थे। मौलवी साहब फिर बोले तुम लोग जाओ, हम तुम दोनों को नहीं पढ़ाते हैं। तो इन्होंने कहा कि हम नहीं जाएंगे, पढ़ेंगे तो आज ही पढ़ेंगे और अभी ही पढ़ेंगे। ठीक है, उसी वक्त ये बात कही गई थी। अब इसी से जुड़ा हुआ सवाल है कि खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्द भी किसी के ना होंगे। शागिर्द क्या हुए? उस्ताद के उस्ताद हो गए। अच्छा भाई, मैं हारा, खुदा के लिए किताब उठा लाओ और सबक पढ़ो, मेरा पिंड छोड़ दो। ये कौल किसका है और ये बात किससे की गई? तो ये जो है ना, ये मौलवी साहब ने अपने शागिर्दों से बात की थी कि खुदा तुम लोगों को महफूज रखे, तुम लोग तो उस्ताद के उस्ताद निकल गए, जाओ किताब लाओ, मैं तुम दोनों को सबक पढ़ाता हूँ और मेरा पीछा छोड़ दो। ये मौलवी साहब ने बात कही थी। अब इसी से जुड़ा हुआ सवाल है कि इस कौल में किससे छुटकारा पाने की बात की जा रही थी? तो इसमें जो है ना, अपने शागिर्दों से, फरहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी से छुटकारा पाने की बात की जा रही थी। इसी से जुड़ा हुआ है कि इस कौल में कौन किसका उस्ताद हो जाता है? तो इसमें जो है ना, मौलवी साहब कहते हैं कि तुम तो उस्ताद के उस्ताद हो गए, यानी कि जो है फरहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी उस्ताद के उस्ताद हो जाते हैं। इसी के साथ आपका ये जो है चैप्टर सवालात के साथ कंप्लीट हुआ। मुझे उम्मीद है कि आप लोग बड़ी मेहनत से याद करेंगे। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको कोई दिक्कत महसूस न हो। अब हमारी आपकी मुलाकात होगी इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 2 के साथ। तब तक के लिए